जी नाज़रीन, इस वक्त मैं मिलत ग्रामर स्कूल के अंदर बैठा हुआ हूँ और यहाँ पर यहाँ के मुकामी MPA ख्वाजा इस्लाम साहब मौजूद हैं और ये उस कमेटी के भी मेंबर हैं जो इस वाक़े के हवाले से इंक्वायरी कर रही है। उस कमेटी की इंक्वायरी के हवाले से क्या तफसीलात हैं और क्या सूरत हाल सामने आई है कि कौन ज़िम्मेदारान है, उस हवाले से ख्वाजा इस्लाम साहब से बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे जो ख़वातीन मौजूद हैं जिनके बच्चे ज़ख्मी हो गए या जाँ बहक हो गए, पहले उनसे बात करें। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम जैनब है। मेरे दो भतीजे, मेरे दोनों भाइयों के बेटे थे। एक 10 क्लास का तालिब इल्म था ज़ुहैब अकबर, दूसरा था आफ्ताब अकबर जो कि 9 क्लास में पढ़ता था। दोनों अच्छे खिलाड़ी थे, लेकिन माँ बाप को बहुत सदमा हुआ इस बात का। हम उनको भुला नहीं सकते। आपके भतीजे थे? हाँ जी, दोनों भतीजे थे। दोनों जहाँ बहक हो गए। तीसरा उसका बाजू टूटा हुआ ज़ख्मी है, अभी घर में पड़ा है। बस और कुछ नहीं कह सकते। कितने बच्चे आपके गए थे साथ? 2 बेटे, 2 ही बेटे थे मेरे। एक शहीद हो गया? एक शहीद हो गया, एक जख्मी है। उसकी 2 जगह तो बाजू टूट गया। बाजू टूट गया मेरे बेटे। मेरा बेटा बड़ा हंसता खुशी अपने घरों गया सी। इन्हें से पता सी अपनी मामा नूं वापस मिलना है। मेरा बच्चा बड़ा खुश गया सी। मेरा बेटा बड़ा खुश गया सी अपनी मां वापस नहीं मिले। साडा बच्चा सबको वापस नहीं मिले। अल्लाह आपको सब्र दे, हमारी दुआ है कि अल्लाह आपको सब्र दे। और जो बेटा आपका क़यामत टूट गई है साडे बच्चे सानू वापस नहीं मिलने, साडी मां वापस नहीं मिलने। किसी मां का जवान बेटा ना जावे, किसी मां का बेटा ना जावे। कौन सी क्लास में पढ़ता था? 9वीं क्लास में। वाक़ये का जिम्मेदार किसे समझते हैं? जिम्मेदार तो जेड़े है ही है, बस वाला है, शफीक साहब है। आपका भी बच्चा साथ गया? हाँ जी, मेरे 2 बेटे गए, एक मेरा भांजा गया। आपका क्या नाम है? शहनाज। तो शहनाज बीबी, आपका बेटा साथ था और भांजा साथ था? 2 बेटे गए, एक भांजा गया। अच्छा। हाँ जी, बेटा छोटा फौत हो गया, शुभान रशाद जेड़ा जी। भांजा भी फौत हो गया, फैसल। एक बेटे छोटा आ गया, बाजू टूट के बड़े नु। उसकी हालत कैसी है अब? जो जख्मी है? बाजू वाले भी टूटे हैं दोनों साइड। अस्पताल में अभी? नहीं, इधर ही आया आज स्कूल। घर आ गया। हाँ जी। वाक़ये की जिम्मेदारी किस पर आयद होती है? जो मंजूर अल्लाह की कह सकते हैं, नहीं अल्लाह पाक ने मंजूर सी ना। आप कुछ कहना चाहेंगे? हाँ, मेरे 2 बेटे, एक बेटा एक अपाम बांधा जी। दोनों ठीक सही सलामत। उनके बाजू पे चोट आई। जख्मी हुआ? हाँ, जख्मी है। उनकी उंगलियां की पिक्चर में है, उंगलियों पे चोट आई है, टूट गई। बाकी अल्लाह का शुक्र है। बाकी इस वक्त एक और दुखी माँ के साथ मैं बैठा हुआ हूँ। इनका भी बेटा साथ गया था पिकनिक मनाने के लिए, लेकिन वापस नहीं आया। आपकी मुलाकात कराते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम। आपका बेटा कौन सी क्लास में पढ़ता था? 7 में था। क्या नाम था? जमर सईद। इस वाक़े में शहीद हो गया? शहीद हो। कब कैसे इत्तला मिली? मुझे किसी ने आके बताया था घर में, वो बस उल्ट गई है। फिर उनके पापा भी उधर चले गए उसी टाइम पे। मौके पे ही जाँ बहक हो गया? ये नहीं पता चला, उनका तो सारी रात की नहीं पता चला। सुबह को तकरीबन अगले दिन जाके 9 बजे पता चला था। वाक़ये की जिम्मेदारी आप क्या समझती हैं, किन पर आयद होती है? ये तो मैं कुछ नहीं कहती, ये अल्लाह की मर्जी है। मेरा बेटा 6 क्लास में पढ़ता था, वकार अजीम। बहुत ही प्यारा बच्चा, मेरा बहुत ही अकलौता बेटा था। मेरी आंखों का तारा हर वक्त मेरी नज़रों में रहता था।
فرما بردار بہت زیادہ. آپ ابھی کیا کہہ رہی تھی خواجہ صاحب سے؟ کیا ہاں جی، میں خواجہ صاحب سے یہ بات کر رہی تھی کہ ابھی میری مدر سے بات ہوئی ہے تو کہتی ہیں، ایک مدر نے بتایا کہ میری بیٹے سے فون پہ بات ہوئی ہے تو اس نے بتایا کہ ہم لوگ چھت پہ چڑھ گئے تھے، جب واپسی پہ آنے لگے ہیں تو چھت پہ چڑھ گئے تھے. جیسے ہی موٹر وے پہ چڑھائی ہوئی ہے تو بچے فوراً ہی اندر چلے گئے ہیں. لیکن یہ جو اس بس وقت کی چھت پر چڑھ بس کی چھت پہ چڑھے ہیں بچے. کیوں بھائی؟ مجھے کسی مدر نے بتایا ابھی کہ یہ چھت پہ چڑھے ہیں بچے. یہ دیکھیں جن کو ہم نے اتنا اعتبار کیا ہے، ہم نے اپنے بچے ان کے سپورٹ کیے ہیں، ہم نے تو اللہ کے سپورٹ کیے ہیں، اللہ کے رسول کے سپورٹ کیے ہیں. لیکن اسکول کے عملے کی یہ ذمہ داری تھی کہ وہ بچوں کی پوری کیئر کرتے ہیں. دیکھیں ہم نے تو بھیجا تھا، میں نے اپنے ہسبینڈ سے پوچھا، میں نے کہا ادھر کوئی موجود تھا اس وقت؟ کہتے ہیں کہ شاہین وہ سر حفیظ تھے، سر شفیق موجود تھے. جیسے ہی میں گیا ہوں تو بچے ان کے پاس تھے. دیکھو ہم نے آپ اس بنیاد پہ کہہ رہی ہیں کہ اسکول کو ابھی ری اوپن نہ کریں؟ یہ تو بھئی یہ جو ذمہ داران ہیں، جو بڑے ہیں، حکمران ہیں، وہی فیصلہ کریں گے. ابھی تو مجھے تو کوئی خاص انٹرسٹ نہیں ہے اسکول سے نا، میرا تو ایک ہی بیٹا پڑھتا تھا. اب جو مرضی کریں آپ لوگ، ٹرانسپورٹ کو ٹھیک کریں، آپ اسکول کو ٹھیک کریں. ایک پاکستانی ہونے کی حیثیت سے ہمیں ہر بات وہ دکھ تو ہوتا ہے، لیکن میرا خود اپنا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اس بات پہ نا کہ آپ اسکول کھولیں، گورنمنٹ کی تحویل میں لیں یا اس کو کون آگے چلائے. یہ اب ہمارا مسئلہ نہیں ہے. ہمارا تو اتنا میرا پیارا بیٹا اتنا خوبصورت، اتنا ہر وقت میرے سے چمٹا رہتا تھا. کبھی بہت ساری مائیں کہتی ہیں کہ بچے لڑکے گئے ہیں، ناراض ہو کے گئے ہیں. میں نے خود اس نے کہا مما میں جانا چاہتا ہوں، مما میں خوش ہوں وہاں پر. میں نے کہا بیٹا آپ کی خوشی میں میری خوشی ہے. ہم تو خود اتنا اللہ کی رضا پہ ہم راضی ہیں، اللہ کے رسول کی رضا پہ راضی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں صبر کرنے والوں میں شامل کر لے. ناظرین آپ نے بات سنی، یہاں پر جتنی بھی خواتین ہیں سب کی سب دکھوں کی ماری ہوئی ہیں. سب کے بچے جو ہیں اس واقعے میں شہید ہو گئے، جاں بحق ہو گئے، کچھ کے بچے زخمی ہو گئے، اور جس دکھ اور جس کرب میں وہ مبتلا ہیں وہ اور کوئی بات شاید کر بھی نہیں سکتی اور سوچ بھی نہیں سکتی. اور واقعہ کیسے ہوا، کون اس کا ذمہ دار ہے، اس حوالے سے شاید کوئی سٹیٹمنٹ پاس نہیں کر سکتی، کیونکہ اتنے دکھ میں انسان کا ذہن معاف ہو جاتا ہے. ایک بس جو کہ مینٹیننس جس کی ٹھیک نہیں تھی، جو موٹر وے پر سفر کرنے کے قابل نہیں تھی، اسے موٹر وے پر نہیں جانا چاہیے تھا، وہ موٹر وے پر گئی. موٹر وے پولیس کی ذمہ داری بن گئی، آپ نے ان کو سسپینڈ کر دیا. لیکن اس بس کی مینٹیننس سرکاری طور پر کس کی ذمہ داری تھی؟ کس کو اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں؟ اس کی اکاؤنٹیبلٹی جو جس کو ٹھہرا سکتے ہیں نا، وہ موٹر وہیکل ایگزامن ہے.